अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, नए पाकिस्तान में सब कुछ अच्छा नहीं है। सिर्फ 2 साल बाद ही लोग सड़कों पर हैं। ऑपोजिशन की तहरीक पर सवाल हो सकते हैं। उन्हें मेरे कप्तान के खिलाफ एजेंडा करार दिया जा सकता है। उनकी नीयत पर शक किया जा सकता है। उन्हें करप्शन बचाने के लिए बाहर निकलने का ताना भी दिया जा सकता है। उन्हें अपनी जात के लिए लोगों को इस्तेमाल करने का इल्जाम भी दिया जा सकता है। लेकिन सड़कों पर सिर्फ ऑपोजिशन अकेली नहीं है। गुजरांवाला के जलसे में अभी 2 दिन बाकी हैं, लेकिन इससे पहले आज इस्लामाबाद के डी चौक पर हजारों अफराद ने एहतजाज किया। परेशान कुन बात यह भी है कि इस्लामाबाद में एहतजाज करने वाले आम लोग नहीं, बल्कि सब के सब सरकार के ही मुलाजिम हैं। एहतजाज करने वाली ये खवातीन लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं। एहतजाज करने वाले ये अफराद असातिज़ा और क्लर्क्स हैं, डॉक्टर्स हैं। हुकूमत के खिलाफ इस एहतजाजी लहर पर मेरे 5 सवाल हैं। सवाल नंबर 1, मेरे कप्तान कहते हैं कि वो ऑपोजिशन से मफाहमत नहीं करेंगे। बिल्कुल ना करें, लेकिन क्या डी चौक पर एहतजाज करने वाले सरकारी मुलाजमीन भी इस काबिल नहीं कि उनकी शिकायत का इजारा किया जाए? सवाल नंबर 2, इस वक्त मुल्क में शदीद महंगाई है, आटे का बहरान है। मेरे कप्तान की 2 साल की कोशिशों से महंगाई कम नहीं हो सकी। क्या मेरे कप्तान बेबस हैं या फिर किसी मसलहत का शिकार हैं? सवाल नंबर 3, मेरे कप्तान जब ऑपोजिशन में थे तो उन्हें जलसों में रुकावटों का शिकवा था। आज ऑपोजिशन भी उन पर वैसे ही इल्जामात लगा रही है। क्या ऑपोजिशन के एहतजाज में रुकावट डालकर हुकूमत दुरुस्त काम कर रही है? सवाल नंबर 4, हुकूमत का कहना है कि ऑपोजिशन जलसे जुलूसों की आड़ में अपनी चोरी और करप्शन बचाने की कोशिशों में है। क्या हुकूमत का यह इल्जाम दुरुस्त है या ऑपोजिशन वाकई अवामी मसाइल के लिए एहतजाज कर रही है? सवाल नंबर 5, सबसे अहम सवाल कि हुकूमत अपने खिलाफ होने वाले एहतजाज को इसी तरह पुलिस और इंतजामिया के जरिए नाकाम बनाने की कोशिश करेगी या फिर अपनी कारकर्दगी के जरिए अवाम को रिलीफ देकर ऑपोजिशन की तहरीक नाकाम बनाएगी? इन तमाम सवालों के जवाब ढूंढने के लिए सबसे पहले अपडेट हासिल करते हैं इस्लामाबाद के डी चौक से, जहां पे आज सुबह से धरना दिया गया है। और वहां की ताज़ा अपडेट्स क्या हैं? हमारे नुमाइंदे रिजवान गलज़ई इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। रिजवान, आप मुझे सुन सकते हैं? जी मंसूर साहब। अच्छा रिजवान, सबसे पहले तो जरा मुझे एक एक करके बताइएगा कि यहाँ पे कौन कौन एहतजाज कर रहा है? जी मंसूर साहब, तकरीबन 8 घंटे हो चुके हैं कि इस्लामाबाद के डी चौक पर मुख्तलिफ टोलियों की शक्ल में यहाँ पर मुजाहिरीन मौजूद हैं। सबसे ज़्यादा यहाँ पर जो लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं, मुल्क भर से आई लेडी हेल्थ वर्कर्स हज़ारों की तादाद में मौजूद। उनका मुतालबा है कि उनका जो सर्विस स्ट्रक्चर है उसको बहाल किया जाए। एक मुतालबात की लंबी लिस्ट है, लेकिन उसके साथ यहाँ पर जो ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन है उनके जो मुजाहिरीन हैं वो मौजूद हैं। पीटीवी के मुजाहिरीन मौजूद हैं। सरकारी मुलाजमीन जिसको जो मसाइल थे वो यहाँ पर आज एहतजाज के लिए आए हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि 8 घंटे तकरीबन गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई हुकूमती शख्सियत यहाँ पर मुजाहिरीन से मुज़ाकरात के लिए नहीं आई और मुजाहिरीन जो है वो यहाँ पर धरना दिए बैठे हैं। उन्होंने आगे जाने की कोशिश की थी, डी चौक से आगे जाने की कोशिश की थी, लेकिन उनको रेंजर्स की जानिब से रोका गया और फिर मुजाहिरीन ने यहाँ डी चौक के ऊपर धरना दे रखा है। इस वक्त हमारे साथ कुछ लेडी हेल्थ वर्कर्स मौजूद हैं, उनसे हम जानते हैं कि वो यहाँ पर क्यों आई हैं, उनके बेसिकली मुतालबात क्या है। जी ये जरा बताइएगा कि आप काफी देर से यहाँ पर मौजूद हैं और बहुत बड़ी तादाद है लेडी हेल्थ वर्कर्स की। आपके मुतालबात क्या है और हुकूमत से चाहते क्या हैं आप? हमारा जो सबसे बड़ा मुतालबा ये है कि हम लोग 25 साल से सर्विस कर रहे हैं, लेकिन हमारा अभी तक किसी किस्म का कोई सर्विस स्ट्रक्चर नहीं बना। दूसरा हमारा सबसे बड़ा मुतालबा ये है कि हम लोग मास्टर्स हैं, ठीक है, और हमें 5वां, 7वां और 10वां स्केल दिया गया। हमारी प्रमोशन की जाए, हमें 14 स्केल दिया जाए। और तीसरा हमारा ये है कि हमारी पेंशन लगाई जाए, हमें पेंशन दी जाए। हम लोग 26 साल से काम कर रहे हैं, लेकिन ये हमारे मुतालबात नहीं मानेगा। ठीक है, अच्छा ये बताएं कि अभी तक आपके पास कोई हुकूमती शख्सियत मुज़ाकरात के लिए आई है? अगर नहीं आई तो क्या वजह है और हुकूमत की इस बहसी पर आप क्या कहेंगे? जी हमारी प्रेसिडेंट इस वक्त गई हुई है मुज़ाकरात के लिए। हेल्थ मिनिस्टर और चीफ सेक्रेटरी ने उन्हें बुलाया है, वो उधर गई है मुज़ाकरात के लिए। जैसे भी आती हैं, कोई भी वो प्लान है उनका नेक्स्ट क्या करना है तो वो हम आपसे शेयर। अच्छा ये बताएं कि हम देख रहे हैं कि यहाँ पर आप खुले आसमान तले मौजूद हैं। आपके पास जैसे बताया जा रहा है कि पानी, पीने का पानी भी नहीं है यहाँ पर, ज़ाहिर वॉशरूम की भी फैसिलिटी नहीं है। इन सारी मुश्किलात के बावजूद अगर आपको यहाँ पर कुछ रोज़ बैठना पड़ता है तो क्या तैयारी है आपकी? हम जहाँ जितने भी दिन बैठना पड़ा बैठेंगे, घबराने वाले हम हैं ही नहीं हैं।
यहाँ पे हम बैठेंगे, हमें 10 दिन बैठना पड़े, 20 दिन बैठना पड़े, हम यहाँ बैठेंगे। हम जी मंसूर साहब, जैसे कि आपने देखा यहाँ पर ये मुजाहिरीन मौजूद भी हैं और बहुत बड़ी तादाद है ख़वातीन की, और जाहिर है वो कहते हैं कि ये रास्ता हमें मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान ने ही दिखाया है कि अपने हक़ के लिए बाहर निकले, और वो यहाँ पर मौजूद हैं। हमने देखा है कि ख़वातीन अपने साथ बैग्स, गैस सिलेंडर्स और खाने पीने का सामान भी लेकर आई हैं, और वो किसी सूरत अपने मुतालबात मंजूर होने तक यहाँ से जाने को तैयार नहीं है। यही सूरत हाल जो है वो उस तरफ जो है वो मर्द हजरात की भी है, जो खैबर पख्तूनख्वा के क्लर्क्स एसोसिएशन हैं, जो सरकारी मुलाजमीन हैं, वो भी अपने तनख्वाहों के इजाफा ना होने की वजह से यहाँ पर आए हैं। जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि महंगाई की जो सूरत हाल है वो अब तकरीबन जो चीज़ पहले इनको दस्तियाब होती थी वो अब डबल और ट्रिपल महंगाई हो चुकी है, लेकिन जो तनख्वाहें हैं वो नहीं बढ़ी, सर्विस स्ट्रक्चर नहीं मौजूद। तो सरकारी मुलाजमीन अपनी सरकार के खिलाफ सरापा एहतजाज है। आज यहाँ पर दिन को कुछ अपोजिशन रहनुमा भी इनके साथ इज़हार यकजहती के लिए आए थे, लेकिन अब जो है वो इंतजामिया की जानिब से इनके जो लीडर्स हैं उनके साथ मुज़ाकरात किए जा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया गलज़ई आपका। नाज़रीन, रिजवान गलज़ई हमारे साथ मौजूद थे और आपने सूरत हाल देखी। ये वही डी चौक है जहां पे 126 दिन का धरना दिया गया था इमरान खान साहब की जानिब से, और आज उसी डी चौक के ऊपर अब उनके खिलाफ एहतजाज हो रहा है। लोग अपने मुतालबात की खातिर वहां पे पहुंचे हैं। ये ऑपोजिशन की जमातें नहीं हैं, ये ज़हन में रखिएगा। ऑपोजिशन ने अपना पहला जलसा गुजरांवाला में अभी करना है 2 दिन के बाद। अच्छा, माजी की अगर हम बात करें तो ऑपोजिशन इस वक्त ये कह रही है कि जनाब रिगिंग हुई है, धांधली हुई है इन इलेक्शंस के अंदर, नए इलेक्शंस की कॉल करती है, वज़ीर आज़म के इस्तीफे की कॉल करती है। हमने रिसर्च की माजी से, और इमरान खान साहब ने अपनी माजी में जब वो यहीं पे धरना दे रहे थे तो उस वक्त अगर उनके खिलाफ कोई एहतजाज होता तो इमरान खान साहब ने उस वक्त क्या कहा था, सुनिएगा। अगर इतनी सी पब्लिक इस जज्बे से और जुनून से अगर वो कह देती गो इमरान गो, तुम्हारे कहने से पहले मैं छोड़ के चला जाता, और मैं क्या करता, मेरे में गैरत होती और है, मैं कहता अच्छा अगर अवाम कह रही है गो इमरान गो, इलेक्शन करवाओ फिर से। पख्तूनख्वा की असेंबली हमारी असेंबली है। अगर आज पख्तूनख्वा की अवाम तो छोड़ो, सारी असेंबली की ऑपोजिशन इकट्ठी हो जाए और कहे कि इलेक्शन में धांधली हुई है, गो तहरीक इंसाफ गो। ये मेरे साथ परवेज खटक खड़े हैं, मैं इनको कहूं परवेज कल इलेक्शन करवाओ। अगर सारी ऑपोजिशन इकट्ठी हो जाए और कहे कि इलेक्शन में धांधली हुई है तो मैं कहूं परवेज अभी इलेक्शन करवाओ, ये कहना था इमरान खान साहब का। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूं। आज हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मलिका बुखारी साहिबा, मुस्लिम लीग नून से निहाल हाशमी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बैरिस्टर आमिर हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मलिका साहिबा, ये सारी गुफ्तगू आपने भी सुन ली, इस्लामाबाद से डी चौक से क्या अपडेट्स आ रही हैं ये भी आपने सुन लिया। ऑपोजिशन अब अपनी तहरीक आगाज करने जा रही है और वो ये कह रही है कि गो इमरान गो, और वो ये कह रही है कि धांधली हुई है इलेक्शंस में। क्या अब इमरान खान साहब नए इंतखाबात की कॉल देंगे? पहली बात है कि जहाँ तक आपने लेडी हेल्थ वर्कर्स को और डिफरेंट सिविल सर्वेंट्स का, गवर्नमेंट सर्वेंट्स का एहतजाज दिखाया, हुकूमत वक्त इससे बावर है। हमारे नोटिस में ये है, उन्होंने खुद बताया कि ये जो इशू है, ये जो इनको मसाइल दरपेश है, 25 साल के तवील अरसे से इनका अजाला नहीं हो चुका, तो हुकूमत वक्त इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। उनकी जो बुनियादी गुजारिशात हमारे सामने आ गई हैं। इस वक्त हम आपके टॉक शो में जब बात कर रहे हैं तो उनकी एक नेगोशिएशन चल रही है हेल्थ मिनिस्टर के साथ। तो इंशाल्लाह हम चाहेंगे कि ये अपना आईनी एहतजाज रिकॉर्ड करवा कर वापस जाएं और हम जो इनकी गुजारिशात हैं उनको कंसिडर करें और जल्द से जल्द इनको हल करें। पहली बात तो ये। दूसरी बात, मंसूर तक आप बात कर रहे हैं अपोजिशन रहनुमाओं की, PDMA का जो इनका इजलास है, जो इनका जलसा है 16 अक्टूबर का, और जो इनका बयानिया है, पहले तो उसमें तफरीक हम करना चाहते हैं। देखिए 2013 के इलेक्शंस में, 2018 के इलेक्शंस में हुकूमत वक्त के बयानिए में और अपोजिशन के बयानिए में तफरीक है। हम 2013 में हमने इलेक्शंस के रिजल्ट्स के ऊपर एहतजाज किया तो हमने पहले ही मौक़िफ़ ले लिया था कि हम 4 हल्के खुलवाना चाहते हैं। हमने 2 साल की तवील जदोजहद की, हमने पाकिस्तान की अदालत का दरवाज़ा खटखटाया, हम हर फोरम के ऊपर गए और जब ये नहीं माने तो हम पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में गए और हमारी सुनवाई हुई, तो उसमें तफरीक है।
अपोजिशन के रहनुमा पहले दिन आकर हल्फ उठाते हैं, अपोजिशन के रहनुमा सदारती इंतखाबात में पार्ट लेते हैं, अपोजिशन के रहनुमा सेनेट के अंदर नो कॉन्फिडेंस का मोशन पास करने की कोशिश करते हैं और लेजिस्लेशन के अंदर भी पार्ट लेते हैं और किसी तरीके से ये चाहते हैं कि ये पाकिस्तान की जो क़यादत है। मलिका साहिबा एक सवाल आपने अभी ये कहा कि ये लेजिस्लेशन का भाई वो पार्ट होते हैं, असेंबली के अंदर भी आते हैं, और आपने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा हमने खटखटाया, लेकिन धरने के हवाले से, धरना देने से पहले तो नहीं आप लोग सुप्रीम कोर्ट गए थे, वो तो बाद में एक जुडिशल कमीशन बना था, एक बात। और दूसरी बात ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी धरना देने से पहले असेंबलियों के अंदर आती थी, असेंबलियों का बायकॉट तो नहीं किया था आप लोगों ने? देखिए मंसूर, तफरीक ये है कि हमने पहले दिन से 4 हल्के खोलने का मौक़िफ़ इख्तियार किया था। अभी हमने इनको क्या कहा है? हमने इनको पहले दिन से कहा था कि आप हमें बताइए कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे कौन से हल्के हैं जिसके ऊपर आपको तशवीश है, और हम सारे हल्के खोलने के लिए आपके लिए तैयार हैं। दूसरी बात यह है कि ये बात करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर 2018 के इलेक्शन में धांधली हुई है। हम पाकिस्तान के अहदाफ को देखेंगे। फैफन ने कहा है कि गुज़श्ता सालों के अंदर सबसे फेयर इलेक्शन ये था। इसके अलावा इलेक्शन पिटिशंस अगर आप देख लें तो 50% 2013 में ज्यादा थी और अब कम है। तो देखिए, आप पसे मंजर को देखिए। अगर आप फैफन की रिपोर्ट की मलिका साहिबा बात करती हैं, अगर फैफन की रिपोर्ट को आप कोट कर रही हैं, तो फैफन की रिपोर्ट ने तो 2013 में भी आपके मौक़िफ़ की तायीद नहीं की थी, आपके खिलाफ फैफन खड़ी थी, उनकी रिपोर्ट आपके खिलाफ खड़ी थी। उन्होंने ये जरूर कहा था कि इर्रेगुलरिटीज हुई हैं, लेकिन एक मुनज़्ज़म धांधली नहीं हुई जो आप लोग कहा करते। तो अगर आप फैफन को रिपोर्ट कर रही हैं, और दूसरी बात यह है कि दोबारा मैं इमरान खान साहब की कोटेशन पे जाऊंगा कि उन्होंने कहा था कि अगर मुझे पूरी की पूरी ऑपोजिशन मिलकर ये कह दे कि जनाब धांधली हुई है तो मैं नए इंतखाबात की कॉल दे दूंगा। अब पूरी की पूरी ऑपोजिशन आपसे कह रही है कि 2018 के इंतखाबात में धांधली हुई है। देखिए मंसूर, बात यह है कि इनकी तहरीक का बुनियादी मकसद क्या है, इनकी तहरीक इन्होंने चलाई ही क्यों है। ये पाकिस्तान की आवाम की जो सिचुएशन है, जो इनके मुताबिक पाकिस्तान की आवाम को मसाइल दरपेश है, उसका अजाला करना चाहते हैं या अपने आप को एहतसाब के अमल से बचाना चाहते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तहरीक एक नजरिए के ऊपर मबनी थी, अपोजिशन रहनुमाओं की तहरीक अपने आप को एहतसाब के अमल से बचाने के ऊपर मबनी है। हम सब जानते हैं कि इनके ऊपर पाकिस्तान के एक नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो के इदारे के केसेस हैं। हम जानते हैं कि इनकी दस्तावेजात भी सामने आए हैं, इसके अंदर पाकिस्तान की आवाम के पैसे चोरी करने की जो एविडेंस है वो भी सामने आए। हम जानते हैं इनकी सारी सियासी क़यादत के ऊपर एहतसाब का दायरा तंग है। तो आवाम को गुमराह करने की ये कोशिश जरूर कर रहे हैं, लेकिन ये कामयाब नहीं होगी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने प्रूफ किया है माशी अहदाफ से और कोरोना की जंग जिस बेहतरीन तरीके से लड़ी है कि हम पाकिस्तान की आवाम जो है उसकी बेहतरीन तरीके से रहनुमाई भी कर रहे हैं, उनकी गवर्नेंस भी कर रहे हैं, अपने मंशूर के मुताबिक अपनी सारी मैनिफेस्टो कमिटमेंट्स जो है उसको पूरा कर रहे हैं। अगर आप अहदाफ पे आ जाइए तो ठीक है, महंगाई का हम एतराफ करते हैं, उसके ऊपर वजीर आजम ने आला सतह इजलास किया है। वजीर आजम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इस मसले के हल के लिए कोशा है और हम जामे इक़दामात भी उठाएंगे, लेकिन बाकी अहदाफ को देखिए। ये हमें कैसे कह सकते हैं कि हम ऐसी हुकूमत है जिससे पाकिस्तान की आवाम जो है उनको मुश्किलात में डाला। आपने पाकिस्तान की हुकूमत को मकरूज कर दिया, आपने हमें पाकिस्तान के बदतरीन ज़र मुबादला के ज़खायर दिए, आपने पाकिस्तान की हुकूमत को जो तजारती खसारा दिया वो किसी हुकूमत ने नहीं दिया। आप पाकिस्तान के सर्कुलर डेट को 1.3 बिलियन डॉलर्स के ऊपर छोड़ के गए, आपने करंट अकाउंट खसारा किस अहदाफ के ऊपर छोड़ा, तो हमने उस सबको आकर। अच्छा, वैसे मलिका बुखारी साहबा, मुझे आगे भी जाना है, लेकिन आप चूंकि अहदाफ की बात कर रही हैं, आपको याद है जब आप लोगों की हुकूमत आई थी तो पावर सेक्टर का जो सर्कुलर डेट था वो कितना था? डू यू रिमेंबर दैट? जी याद है, मुझे आपका फिगर भी याद है, लेकिन हम सिर्फ कह रहे हैं कि पाकिस्तान को तवील महंगे बिजली के प्रोजेक्ट देखे गए थे। मंसूर, देखिए इन सबका एक डीप कनेक्शन है, आप इसको आइसोलेशन में नहीं देख सकते। पाकिस्तान के पावर सेक्टर रिफॉर्म को आप देखिए कि उसको 2009 में किसने मुश्किलात में डाला, पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने उसे आगे बढ़ाया, महंगे बिजली के प्लांट्स लगाए और सस्ती उसको खरीदी, तो पाकिस्तान के पास सर्कुलर डेट तो पैदा होना ही था। लास्ट पॉइंट कोरोना का, देखिए दुनिया भर की मईशत, दुनिया भर की हुकूमतें अपने घुटनों पर आ चुकी हैं। क्यों? क्योंकि वो कोरोना की वबा से बेहतरीन तरीके से मुकाबला नहीं कर सकी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत उन 4 ममालिक में से है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है इनने कोरोना से बेहतरीन तरीके से मुकाबला किया, हम दुनिया के लिए एक मिसाल बन चुके हैं। निहाल हाशमी साहब, ठीक है, निहाल हाशमी साहब, ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी, ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी, आप इन चीज़ों को इग्नोर किस तरह कर सकते हैं कि हुकूमत के पास जो है सिर्फ सब बुरा नहीं है, सब अच्छा भी है, चाहे वो कोरोना की जंग हो, मुख्तलिफ मुआशी अहदाफ हो,
اس کے اندر بھی انہیں کامیابی مل رہی ہے، ان کے مطابق انہیں کامیابی مل رہی ہے، اور کرونا کے سامنے جو ہے وہ بڑے بڑے ممالک جو ہے وہ گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور ہو گئے، لیکن پاکستان ملکہ صاحبہ کے مطابق سرخرو ہو کر نکل رہا ہے. تو پھر آپ احتجاج کے اندر لوگوں کو کس طرح کھینچ کے لائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑے غور سے، بہت توجہ سے، بڑے محبت سے ہم نے ملکہ صاحب کی گفتگو سنی. انہوں نے کہا ہم نے کیا چھوڑا، ہم نے آٹا 30 پہ چھوڑا تھا روپے کلو پہ، ہم نے پیٹرول 60 روپے کلو پہ چھوڑا تھا، ہم نے چینی 50 روپے پہ چھوڑا تھا، پیٹرول کلو نہیں لیٹر کے حساب سے ملتا ہے، ویسے میں ہم نے ڈالر 105 پہ چھوڑا تھا، ہم نے یہاں موٹر وے چھوڑا تھا، ہم نے یہاں پہ ایکسٹرا 10,000 میگا واٹ بجلی چھوڑا تھا، ہم نے یہاں پہ LNG پلانٹ چھوڑا تھا، ہم نے یہاں پہ اورنج ٹرین چھوڑا تھا، ہم نے یہاں ایئرپورٹ سی پیک چھوڑا تھا، ہم نے یہاں موٹر وے چھوڑا تھا، ہمیں یہاں پہ میٹرو بس سسٹم چھوڑا تھا، ہم نے یہاں پہ بچوں کے لیے لیپ ٹاپ چھوڑا تھا، ہم نے یہاں پہ خوشحالی کا خواب چھوڑا تھا، ہم نے یہاں پہ کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے چھوڑا تھا، ہم نے یہاں پہ ایک گورننس چھوڑا تھا، ہم نے کراچی کو امن چھوڑا تھا، ہم نے فاٹا میں نہال ہاشمی صاحب، نہال ہاشمی صاحب، لیکن ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ نہیں، نہال ہاشمی صاحب ایک منٹ سر، ایک منٹ آپ اتنی تعریفوں کے پل باندھ رہے ہیں، آگے بھی تو سن لیجئے نا، آگے بھی تو سنیں. یہ سارا کچھ آپ نے چھوڑا تھا، لیکن آپ نے ساتھ ساتھ پیناما لیکس بھی چھوڑا تھا، آپ نے ساتھ ساتھ اقامہ بھی چھوڑا تھا، اس کا کیا کرنا ہے؟ جی ہم نے پیناما چھوڑا تھا جس میں 451 لوگ تھے، پیناما جس میں نواز شریف صاحب کا نام نہیں تھا، اس میں نواز شریف صاحب کی زبردستی نام ڈلوائی گئی، سازش کی گئی. اور پھر ہم نے کیا چھوڑا تھا، ہم نے انہوں نے جب دھرنا دیا تو چھوڑ دیا تھا، ہمیں معلوم تھا دھرنے کے پیچھے کیا ہے، ہمیں پتا تھا کہ دھرنا کون کروا رہا ہے، ہم نے ان کو دھرنا کرنے دیا، ہم نے دھرنا چھوڑ دیا. 126 دن انہوں نے چائنیز پریزیڈنٹ کو نہیں آنے دیا، ہم نے ان کو چھوڑا، ہم نے ان کو کہا یہ تمہارا جمہوری حق ہے، تم جمہوریت کرو. اور ہم نے چھوڑا تھا اسحاق ڈار کے ٹائم پہ آپ کی معیشت کہاں پہ تھی، ان سے پوچھیں، ہم سے زیادہ انہوں نے قرضے لیے، تو یہ کہاں کتنے موٹر وے بنائے، کتنے گرین بس بنائے، کتنے انہوں نے میٹرو بس بنائے، کتنے نئے پورٹ بنائے، کتنے ایئرپورٹ بنائے، کتنے نوجوانوں کو ہاسپٹل میں لیپ ٹاپ دیا، ہاسپٹل نئے بنائے، اسکول نئے بنائے، کالج نئے بنائے، اسٹیڈیمز نئے بنائے، معیشت کو سستا کیا. وہ ان کے دور میں نہال صاحب اور یہ ابھی نہال صاحب ایک سن لینا، چوری انہوں نے کیا، سن لیجئے نا نہال صاحب، ایک منٹ سنیے تو صحیح. وہ آپ نے نئے موٹر وے بنائے، نئے پل بنائے، نئے کالجز بنائے، یونیورسٹی بنائے، ہسپتال بنائے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے جناب آپ نے نئے فلیٹ بھی بنائے. ہم نے کوئی فلیٹ نہیں بنائے، ایک پائی کی چوری محمد نواز شریف صاحب کی، ایک پائی کی. یہ خائن لوگ ہیں، یہ لوگ الزام لگاتے ہیں، ان پہ خود الزام ہے، یہ اسٹے کے پیچھے چھپے ہوئے 23 انہوں نے اکاؤنٹ ہے، فارن فنڈنگ اکاؤنٹ ہے، جس میں اسرائیل اور ہندوستان کے بھی اکاؤنٹ ہیں، جس میں مودی کے بھی لیے ہوئے ہیں، جن میں ان کے سارے کاروباری دوست ہیں. یہ وہ اکاؤنٹس کو کھول دیں، ہمارا ایک پائی بتا دیں. یہ جدی پشتی میاں نواز شریف صاحب کے والد صاحب، کیا جب میاں صاحب کے پاس اتفاق فاؤنڈی تھا تو عمران خان صاحب کے والد کیا کرتے تھے؟ اچھا چلے وہاں تک نہ جائے نا، چھوڑیں یہ پرسنل لیولز پہ مت جائیے. عمران خان صاحب جناب، عوام دیکھتی ہے کہ خوشحالی تھا، لوگ بھوکے نہیں مرتے تھے، لوگ ہاتھ اٹھا کے بددعائیں نہیں دیتے تھے. ٹھیک ہے آگے چلنے دیں مجھے، قانون سازی ہوتی تھی، آگے جانے دیجئے، سازی ہوتی تھی، آگے ہم جانے وکٹمائز نہیں کرتے تھے، ہم گالیاں نہیں دیتے تھے. نہال صاحب آگے جانے دیجئے، کہ دھرنے کے پیچھے کیا تھا. ٹھیک ہے، ان سے پوچھیں دھرنے کے پیچھے کون تھا. یہ ایک سازش تھی، یہ ملے ہوئے تھے مغرب سے کہ سی پیک کو نہیں آنے دینا، چائنیز پریزیڈنٹ کو نہیں ایک تو مجھے میں بریک لے لیتا ہوں. ایک سی پیک کا کریڈٹ مجھے سمجھ نہیں آتا لیتا کون ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے ہمارا کریڈٹ ہے، نون لیگ کہتی ہے ہمارا کریڈٹ ہے، پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے اس کو ختم تو آخر ہم نے کرنا ہے، کریڈٹ دینا کس کو. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک جگہ اپوزیشن کے اوپر کرپشن کے سنگین ترین الزامات، بیچ میں عوام مہنگائی سے پریشان، ادھر حکومت یہ کہتی ہے کہ جناب معاشی اہداف سب ٹھیک ہے، صرف مہنگائی کا مسئلہ ہے وہ بھی ہم قابو کر لیں گے. مزید بات کرتے ہیں بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جہاں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت یہ کہتی ہے کہ اس اپوزیشن کی تحریک میں صرف اور صرف اپنے کرپشن کے کیسز سے جان چھڑانے کی ایک کوشش ہے، وہیں پہ حکومت جو اپوزیشن ہے وہ یہ کہتی ہے، مسلم لیگ نون یہ کہتی ہے کہ ہم نے اتنے کام کیے ہیں کہ لوگ ہماری خدمات کو بھول ہی نہیں سکتے اور وہ ہماری اس احتجاجی تحریک میں ضرور شامل ہوں گے. بیرسٹر صاحب، یہ اگر ساری صورتحال ہے
حکومت یہ کہتی ہے کہ ہم تو جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں اور وزیر اعظم کہتے ہیں آئی ایم ڈیموکریسی، میں جمہوریت ہوں، تو جمہوریت کے اوپر عمل کرتے ہوئے آپ لوگوں کو پورا رائٹ ہے کہ آپ احتجاج کریں، اور حکومت کہتی ہے نہ ہمیں کوئی پریشانی ہے نہ ہمیں کوئی ڈر ہے۔ بالکل انہیں کوئی پریشانی نہیں، لیکن پچھلے 3 دنوں کے اندر سب سے پہلے ہمارا جوائنٹ سیکرٹری باجوہ صاحب ہیں گوجرانوالہ کے، انہیں ساتھیوں سمیت اریسٹ کیا گیا۔ کل ودود ڈار ہمارے گوجرانوالہ سٹی کے پریزیڈنٹ ہیں، ان کے گھر پہ پولیس گئی اور ان کے ساتھیوں کو اریسٹ کیا گیا آج، اور پھر کل گوجرانوالہ ڈسٹرکٹ کے فارمر ایم پی ہے اعجاز سما، ان پہ ایف آئی آر دے دی کورونا کی خلاف ورزی کی، اور آج آصف بشیر بھاگٹ ہمارے منڈی بہاؤدین کے پریزیڈنٹ ہیں، ان کے گاؤں کا منصور صاحب اس طرح محاصرہ کیا گیا کہ جیسے کوئی انڈین فورس کرتی ہے کشمیریوں کا جا کے محاصرہ۔ تو یہ حالات ہیں، ڈرے تو یہ بالکل نہیں ہیں، ڈرتے نہیں ہیں، یہ ڈرتے ورتے یہ کسی سے نہیں ہیں، یہ اسی کی آل اولاد ہیں، یہ اسی طرح کے ہیں۔ لیکن ان سے سوال ہے کہ بھائی ابھی آپ نے بھی ان کا دکھایا سارا کچھ کچا چھٹا، یہ تو کہتے تھے کہ ہم آپ کو خود کنٹینر فراہم کریں گے، یہ تو کہا کرتے تھے تھوڑے سے لوگ اکٹھے ہو جائیں گے، میں کوئی بغیرت نہیں ہوں، خود ان کے لفظ ہے نا، میرے میں تھوڑی سی بھی غیرت ہوگی تو میں گھر چلا جاؤں گا۔ بھئی اپوزیشن تو ابھی پہنچی نہیں اسلام آباد میں، لیڈی ہیلتھ وزٹرز ہیں، ٹیچرز ہیں، کلرکس ہیں، آپ کے ڈاکٹرز ہیں، سرکاری ملازمین ہیں، لاکھوں کی تعداد میں وہاں پہ موجود ہیں، جا رہے ہیں، ان کا کوئی کریں، ہم سے نہ مفاہمت کریں بھائی، ہم ہیں چور، ہو رہی ہے نا، وہ کہہ رہے ہیں ہم سے ہو رہی ہے، جب ہوگی تو دیکھیں گے نا، ابھی تو دیکھیں، ابھی تو ہم نے 2 مہینے کا وقت دیا ہے، اس کے بعد دیکھیں کہ جنوری تک اگر پوری قوم کا رخ اگر یہ بچ گئے اسلام آباد کی طرف نہ ہوا تو پھر مجھے کہیے کیا کریں گے، دیکھیں کیا کر لیں گے، ہم عوام کے پیچھے ہوں گے، آپ استعفیٰ دے دیں گے اس دفعہ ہم عوام کے پیچھے، ہم عوام سے 3 مہینے پیچھے ہیں، ہم ابھی گوجرانوالہ میں ہیں اور عوام کے ان کے ستائے ہوئے لوگ اسلام آباد میں ہیں۔ استعفے تو اس طرح دیں گے، ان کی طرح نہیں دیں گے، تھوکا چاٹنا ہمیں نہیں آتا کہ پہلے استعفے دیے پھر جا کے واپس مانگے، اس کے بعد تنخواہیں لیں، اور ابھی کہتے ہیں ہم نے تو جی کچھ بھی نہیں کیا۔ آپ نے کیا قانون سازی میں عمل نہیں کیا؟ آپ نے پارلیمان کے اندر آخر تک نہیں بیٹھے؟ آپ نے تنخواہیں وصول نہیں کی؟ آپ نے کون سا کام نہیں کیا پچھلے 5 سالوں میں؟ اور اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ میں ایک بات بتا دوں، دیکھیں یہ جو کہتے ہیں نا، اگر عمران خان اپنی کسی ایک بات پہ رہ جائے، وہ ظفر اقبال صاحب نے کہا تھا کہ جھوٹ بولا ہے تو اس پہ قائم بھی رہو ظفر، آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے، اگر کریکٹر ہو، کوئی انسان کی زبان ہو تو اس پہ کوئی تو قائم رہ لے، کسی طرح قائم رہ لے۔ ہم تو بڑے مجرم ہیں جی، ہم تو چور ہیں، ان کے بقول ہمارے پہ احتساب کے کیسز ہیں، اور یہ کوئی منصور صاحب نیا بیانیہ نہیں ہے، یہ بیانیہ ایوب خان کا تھا، پاکستان بنانے والے ایبڈو کے تحت سارے کرپٹ ثابت کر کے انہوں نے فارغ کر دیے، جنہوں نے پاکستان بنایا تھا سارے قائدین، اور ایوب صاحب جو برٹش گورنمنٹ سے تنخواہ لے رہے تھے وہ محب وطن ہو گئے۔ سر یہی حال ان کا ہے۔ میں دوبارہ میں یہ کہوں گا کہ اصل میں اب اس اپوزیشن کو اور اس حکومت کو ایک بیچ میں کامن گراؤنڈ تو ڈھونڈنا ہے نا۔ اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک سائڈ پہ چلے جائیں، وہ لوگ ایک سائڈ پہ چلے جائیں، آپس میں بات ہی نہ ہو سکے، بات تو کرنی پڑے گی نا۔ کس نے انیشیٹ کرنی ہے آپ مجھے بتا دیں، حکومت آپ ہیں، آپ کے کس نے کرنی ہے؟ حکومت کو کرنی چاہیے۔ ان لہجوں میں ہوتی ہے کہ آپ کے پاس سمپل میجورٹی تو ہے نہیں، 8-10% ووٹ آپ نے پورے پاکستان میں لیا ہے، اور آپ کہیں میں جمہوریت ہوں۔ یہ تو کبھی کبھی فرعونوں کو اسی طرح کا یہ جو خمار ہوتا ہے نا، یہ ہوتا ہے۔ اب بتائیں کس نے انیشیٹ، جو پرائم منسٹر کشمیر ایشو پہ بیٹھنا پسند نہیں کرتا اپوزیشن کے ساتھ، گلگت بلتستان کے ایشو پہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتا، وہ کس ملک کا وزیر اعظم ہے؟ ملکہ صاحبہ، کون سے؟ آخری بات مجھے ایک بڑی ضروری ہے، ملکہ صاحبہ یہ ساری بڑا ایک فکرہ جی بولے میں کہتا ہوں کہ دنیا ترقی کر رہی ہے گلوبلائزیشن سے، اور ہمارا ملک پیچھے جا رہا ہے گلوبلائزیشن سے۔ یہ جتنے گوئبلز ہیں نا، یہ جو انہوں نے پاکستان کے اندر جھوٹ، ابھی آپ نے دیکھا بھی آ رہا تھا ٹکر، جی معیشت خراب ہو گئی، ترجمانوں کا اجلاس بلا لو، عوام مہنگائی سے مار رہی، ترجمانوں کا اجلاس بلا لو۔ انہوں نے پاکستان کے سارے حکومت کا رائٹ ہے نا، ترجمانوں کا اجلاس بلانا، سنیں ترجمانوں کا اجلاس ترجمانوں کے ذریعے حکومت کی کارکردگی بتانا، یہ تو ان کا رائٹ ہے۔ ترجمانوں کی حکومت ہے، وزیر اعظم بھی ترجمان ہے اور نیچے تک سارے ترجمان ہیں، ان میں کوئی وزیر خارجہ نہیں ہے جو خارجہ امور جانتا ہو، کوئی وزیر داخلہ نہیں ہے، کوئی ان کا معیشت پہ، سارے ترجمان ہیں۔ ملکہ صاحبہ جھوٹ بولنے یہ کا ساری ماہر۔ گفتگو آپ نے سنی ہے، آخر کیا وجہ ہے اپوزیشن سے مذاکرات کیوں نہیں ہو سکتے؟ دوسری جگہ ایک اور سوال اس میں کہ پرائم منسٹر اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں ڈیموکریسی ہوں، میں لوگوں کے ووٹ لے کر آیا ہوں، تو یہ پکڑ دھکڑ کا سلسلہ کیوں جاری ہے؟ کیوں پینک اتنی مچی ہوئی ہے حکومت کے رینکس کے اندر کہ لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، محاصرے کیے جا رہے ہیں، کارنر میٹنگز کے اوپر ریڈز کی جا رہی ہیں؟ Why is the government in a panic?
منصور 2-3 गुजारिशात आपके सामने करना चाहूंगी. पहले तो निहाल हाशमी साहब शायद वाकिफ नहीं है, इनफैक्ट इनको होना चाहिए, बिकॉज आला अदालत के खिलाफ बयानिया पेश करने पे इनको नाअहल करार दिया था, तो इनको पता होना चाहिए कि आला अदालत ने नवाज शरीफ साहब को सादिक और अमीन डिक्लेयर नहीं किया. तो उन्होंने कहा था कि वो नाअहल है और सादिक और अमीन नहीं है, और पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के जो फैसले हैं उसको इनको मानना चाहिए. तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो गुफ्तगू और बयानिया आवाम के सामने पेश कर रहे हैं वो पाकिस्तान की अदालत के फैसलों पर मबनी है. ठीक आ गया, पॉइंट आ गया. तो ये बात एक बात. दूसरी बात ये है कि जो हमारी पार्टी बहुत ही गलत किस्म की ज़बान इस्तेमाल की, अल्फाज में इस्तेमाल किए, मैं उसकी खैर नहीं हूँ, लेकिन ये हमें इनसे जमहूरी रिवायात के ऊपर बिल्कुल भी लेक्चर नहीं चाहिए. भुट्टो की रोटी कपड़ा मकान के फलसफे के साथ जो जर और जरदारी की सियासत ने किया है वो हम जानते हैं. एक नेशनल वफाक की पार्टी जो अलामत थी, अब वो सूबे के अंदर सुकड़ कर रीजनल पार्टी रह गई है. आप हमें बताते हैं कि पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ कैसे देना है. खुदारा सिंध की आवाम को साफ पानी दीजिए. खुदारा सिंध की आवाम जो 52% आवाम गुर्बत में रहती है रूरल एरियाज में, उनको उनके बेसिक हकूक दीजिए. और खुदारा लाड़काना के अंदर वैक्सीन जो है उनको फराहम कीजिए, और जो HIV से लोग लाहक है उनको रिलीफ दीजिए. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को जमहूरी तकाज़ों के ऊपर बिल्कुल भी लेक्चर ना दीजिए. जहां तक बात है कि हम इनके साथ नहीं बैठते, जगह गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर जो एक नेशनल इशू है उसके ऊपर हमने मीटिंग्स कॉल की, ये उन मीटिंग्स के अंदर नहीं बैठे. स्पीकर उसके अंदर इन्वॉल्व हुए, पार्लिमानी लीडर्स उसके अंदर इन्वॉल्व हुए, और ये उन मीटिंग्स के अंदर नहीं बैठे. तो ये अब हमसे ये शिकायत नहीं कर सकते कि हमने इनको उसके अंदर इन्वॉल्व नहीं किया. जहां तक जलसों की बात है, देखिए मंसूर, हमारा जो बयानिया है वो क्लियर है. हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जमहूरी पार्टी है. हम आईनी तकाज़ों में यकीन रखते हैं. हम जानते हैं कि जो आज़ादी राय है, जो इज्तिमा करने का इनका राइट है, जो पाकिस्तान के आइन के अंदर दर्ज है, हम उसका एहतराम करते हैं. हम जानते हैं कि ये इनको इज्तिमा करने की इजाज़त है पाकिस्तान के आइन के मुताबिक, और जरूर कीजिए. लेकिन उसके अंदर 2 इश्यूज पाकिस्तान को दरपेश है, और ये इश्यूज नेशनल. आपसे ये मैं इश्यूज जानता हूं. एक छोटे से ब्रेक के बाद मैंने कहा आप मुझे एक ब्रेक लेनी है. आई वांट यू टू कंटिन्यू. वो 2 क्या है मैं जानना चाहूंगा. एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा. नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. बात हो रही थी एहतजाज की, ऑपोजिशन के एहतजाज की, और इसी ब्रेक के दौरान नवाज शरीफ साहब ने एक ट्वीट किया है अभी थोड़ी देर पहले. मलका साहिबा, आपसे सबसे पहले मैं कमेंट लेना चाहूंगा इसके ऊपर. उन्होंने कहा है कि पुलिस मुस्लिम लीग नून और PDM के कारकुनों को पकड़ने, रोकने या हरासा करने के इमरान नियाजी के गैर कानूनी और गैर आईनी अहकामात मानने से इनकार कर दे. ये कहा गया है नवाज शरीफ साहब के हवाले से. योर कमेंट्स ऑन दैट? बस इतना कहना है कि पाकिस्तान के नाअहल वजीर आज़म, जिसको पाकिस्तान की आला अदालत ने नाअहल डिक्लेयर किया है, लंदन के अंदर बैठकर इदारों के खिलाफ जंग में मुतहरिक हैं. उनके किसी भी अहकामात को हम सीरियसली नहीं लेते, उनके बयानिए को भी हम सीरियसली नहीं लेते. तो जो भी उन्होंने कहा है उस पर शायद कोई भी ऑफ कोर्स अमल नहीं करेगा. मज़ाक़ा केस है कि वो ऐसी बातें वहां से कर रहे हैं, लेकिन ये उनकी पार्टी का और इनका जो गैर जमहूरी रवैया है उसकी अक्कासी करते हैं, और ऑफ कोर्स इनको इससे इज्तिनाब करना चाहिए. लेकिन इनसे यही तवक्को थी कि लंदन में बैठकर पाकिस्तान की जो पुलिस फोर्स है उसको ऐसे अहकामात देंगे. और जहां तक देखिए मंसूर बात है आज़ादी राय की, जहां तक जलसों को करने की बात है, उस पर 2 अहम गुजारिशात मैं आपके सामने पेश कर दूं. पहली बात तो ये है कि देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो रवैया इख्तियार नहीं करेगी जिस रवैये की, इस आमिराना रवैये की नवाज शरीफ साहब की पार्टी ने, उनकी क़यादत में रवैया इख्तियार किया था. हम जानते हैं कि गुजरात. मलिका साहिबा, ये अरेस्ट क्यों हो रहे हैं? ये अरेस्ट क्यों हो रहे हैं? नून लीग के और पीपल्स पार्टी के लोगों को अरेस्ट क्यों किया जा रहा है? देखिए पहली बात तो मंसूर की जो रवैया ये इख्तियार करते हैं हम नहीं कर रहे. हम किसी भी वर्कर्स का अरेस्ट ना करना चाहते हैं, ना मुलव्विस है उसके अंदर. इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को रोडों पे घसीटा, इन्होंने उनके ऊपर तशद्दुद नहीं, इन्होंने आप डिनाई कर रही हैं कि अरेस्ट हो ही नहीं रहे. आप डिनाई कर रही हैं कि किसी किस्म के कोई अरेस्ट नहीं हो रहे. देखिए हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस रवैये के हामी नहीं है. हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जलसे करने के, पाकिस्तान के अंदर लाउड स्पीकर्स इस्तेमाल करने के, पाकिस्तान के अंदर इज्तिमा करने के कुछ कवायद और ज़वाबित है, उसके अंदर कुछ गाइडलाइंस है, पाकिस्तान के अंदर कुछ कवानीन है जिनका आपको एहतराम करना पड़ेगा. पाकिस्तान का कोई भी शहरी, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हो, अगर पाकिस्तान के कवानीन की खिलाफ वर्जी करेगा तो उनके साथ वही बर्ताव होगा जो किसी आम शहरी के. निहाल हाशमी साहब, ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी मलिका साहिबा की. ये इस सारी चीज के बाद ये जो नवाज शरीफ साहब ने ट्वीट किया है
کہ پولیس مسلم لیگ نواز کے اور پی ڈی ایم کے کارکنوں کو روکنے ہراساں کرنے کے غیر قانونی اور غیر آئینی احکامات ماننے سے انکار کرے. آپ پولیس سے یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ وہ کون سے احکامات مانے یا نہ مانے؟ کیا اس پولیس نے سرکار پاکستان کے احکامات نہیں ماننے؟ یہ وہی کام نہیں کیا جا رہا جو عمران خان صاحب نے ایک سول نافرمانی کا شروع کروایا تھا؟ آپ پولیس کو اس طرح کی بات کس طرح کہہ سکتے ہیں؟ اور سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ قائد اعظم محمد علی جناح بابا قوم نے کہا تھا سرکاری اہلکاروں کو، پولیس نہیں ہر ایک کو، کہ آپ غیر آئینی غیر قانونی احکامات نہیں مانیں گے. اور نواز شریف صاحب نے جو آج بات کی ہے، انہوں نے قائد اعظم کی وہ اقوال دہرایا ہے، پولیس والوں کو قائد اعظم کی طرف سے بتایا ہے کہ اپنے عوام الناس کو آپ تنگ نہ کریں، اور اپنے جو غیر قانونی احکامات دے رہے ہیں سیاسی باس، کیونکہ آرٹیکل 19 ہمیں اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ ہم جلسے جلوس کر سکیں. ابھی محترمہ نے کہا کہ ہم جوڈیشری کو کیوں یہ کرتے ہیں. محترمہ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کیا ہم مولوی تمیز الدین کیس کو مان لیں؟ کیا ہم بھٹو صاحب کی پھانسی کو سچ مان لیں؟ کیا ہم مان لیں کہ مشرف آئین میں امینڈمنٹ کر لیں، یہ ججمنٹ دیا وہ بھی ہم مان لیں؟ کیا یہ بھی ہم مان لیں کہ جناب جو بھٹو صاحب کو سزا دی تھی وہ ٹھیک تھی؟ کیا ہم مان لیں کہ نواز شریف کے لیے ایک ریفرنس جج بنایا گیا تھا؟ کیا یہ ہماری جوڈیشل ہسٹری میں ہے؟ نہیں، ایسا نہیں. اور کیا ہم مان لیں کہ کوئی شخص کہہ دے عمران خان کو صادق امین، وہ خود صادق اور امین ہے کہ نہیں یہ پتا کریں. صادق اور امین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ دنیا میں کوئی نہیں ہے. یہ کاہے کا صادق اور امین؟ آپ کیلیفورنیا کے عدالتوں کو اٹھا کے دیکھ لیں تو پتہ چل جائے گا صادق کون ہے اور امین کون ہے. اور یہ نواز شریف تھا جس نے ریسٹور کیا تھا جوڈیشری کو. یہ محمد نواز شریف کے یہ انہوں نے ہمارے محسن جوڈیشری کے، میں وکیل ہوں، یہ راجہ صاحب بیٹھے ہیں، عامر بھائی سے پوچھیں کہ یرغمال جوڈیشری جس نے ریاض صاحب نے یہ آرڈر دیا تھا جسٹس نے مشرف کو کہ آپ آئین میں امینڈمنٹ کریں، یہ وہ نواز شریف ہیں جنہوں نے آزاد عدلیہ کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کیا. اور چلتے چلتے یہ بھی بتا چلوں کہ آپ کنٹینر بھلے لگا دیں، لگایا تھا آپ نے، عدلیہ بحالی تحریک میں بھی آپ نے کنٹینر لگایا تھا، مگر جب نواز شریف یا اس کی بیٹی مریم نکلے گی تو کوئی کنٹینر نہیں رکلے گا. پھر خلق خدا نکلے گی اور لاہور سے لے کے گجرانوالہ تک خلق خدا ہوگی. ان کو پتا چلے گا سیاسی پارٹی نہیں ہے، بیچارے پولیس کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں، ان کے ہاتھ پر کپ کپا رہے. اور عمران خان کا میں ذکر ہی نہیں کرنا چاہتا ہوں. اس نے تو کہا تھا کہ سول نافرمانی کی تحریک چلاؤ، اس نے کہا تھا بجلی کے اور گیس کے بل جلاؤ، اس نے کہا تھا کہ پاکستان میں ہنڈی سے پیسہ کرو، اس نے کہا تھا کہ آپ بینکنگ سسٹم کو بند کر دیں. اس نے اور اس کے دوست جناب شیخ رشید نے کہا جلاؤ، گھراؤ، مار دو، اڑا دو، ختم کر دو. آج یہ ہمیں بھاشن دیتے ہیں نیکی کے. اور ناظرین ایک بریک ہوا چاہتا ہے، ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. یہ اپوزیشن کی جو اتنی زیادہ جماعتیں اپنی اپنی تحریک لے کے شروع کریں گی اور ایک متحدہ تحریک کا آغاز کرنے جا رہی ہیں، ان میں آپس میں بھی بہت سے ڈفرینسز ہیں، وہ آپ کو بتاتا ہوں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. حکومت کے خلاف اس احتجاج کے حوالے سے، تحریک کے حوالے سے ہم بات کریں. بیرسٹر صاحب چونکہ پرسوں جلسہ ہونے جا رہا ہے اور پہلا جلسہ ہے آپ لوگوں کی اپوزیشن کا، اور ہمارا یہ اس سے پہلے آخری پروگرام ہے. ایک بڑا امپورٹنٹ سوال، مولانا فضل الرحمان کو عادت ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ مذہب کارڈ کا بھی استعمال کرتے ہیں اور اس قسم کی لینگویج کا استعمال کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اپنے آپ کو ہمیشہ اس سے دور رکھتی رہی ہے. مسلم لیگ نون اکثر اس معاملے پہ خاموش رہتی ہے. یہ چیز سارٹ آؤٹ کر لی ہے آپ نے کہ مولانا صاحب جو ہے وہ کس قسم کی تقاریر کریں گے اس کنٹینر پہ کھڑے ہو کے؟ منصور بھائی ایسے کسی کارڈ کی ضرورت ہی نہیں ہے. لوگ تنگ آئے ہوئے ہیں مہنگائی سے، بے روزگاری سے، لا قانونیت سے. تو میرے خیال سے یہ اتنے بڑے مسائل ہیں کہ ادھر ادھر کسی کو جانے کی ضرورت نہیں ہے. اور مولانا صاحب بڑے وائز پولیٹیشین ہیں، ان کا ہاتھ بھی عوام کی نبض کے اوپر ہے. وہ جانتے ہیں کہ اس وقت ادھر ادھر کی باتیں کرنے سے، اور نہ وہ کریں گے، ہمیں امید ہے، اور ضرورت بھی نہیں اس طرف جانے کی. اب میں سمجھتا ہوں ابھی ملکہ صاحبہ نے بہت سی باتیں کر دیں. سندھ حکومت پہ تنقید کرنا ان کا خاص شوق ہے. دیکھیں سندھ حکومت ہمیں ملی ہے عوام کے مینڈیٹ سے، کسی امپائر کی انگلی سے نہیں ملی. اور اس کی پرفارمنس کیا ہے؟ ان کے عامر ڈوگر صاحب ایم این اے ہیں، چیف وپ ہیں، انہوں نے خراج تحسین سندھ حکومت کے محکمہ صحت کو دیا ہے، اس کے ہاسپٹلز دیکھ کے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگ اپنی پرفارمنس کا ذکر کریں، سندھ حکومت کو آپ چھوڑ دیں، ہم جانیں اور سندھ کے لوگ جانیں. اور وہاں پہ سب کچھ ہے،
وہاں پہ آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں, آپ نے جواب دینا ہے ادھر کا, اور ادھر کی پرفارمنس کا جواب دینا ہے. میں بارہا کہہ چکا ہوں, ابھی آپ نے میاں صاحب کی ٹویٹ کا ذکر کیا, میاں صاحب نے کہا ہے کہ پولیس والے غیر قانونی غیر آئینی احکامات نہ مانیں. ایک وہ بھی شخص تھا جو کنٹینر پہ کھڑا ہو کے کہتا تھا آئی جی میں تمہیں لٹکا دوں گا, آئی جی میں تمہارے ساتھ برا سلوک کروں گا. وہ کون تھا, کیا ہوتا رہا؟ تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر ابھی بھی ہوش مندی اگر ہے, اپوزیشن کی تحریک عوام کے لیے ہے, اور اگر یہ عوام کے حق میں ہے, مہنگائی کم کریں, 50 لاکھ گھر بنائیں, 1 کروڑ نوکریاں دیں, پاکستان کے اداروں کو بہتر کریں, پاکستان کی پارلیمان کو باوقار کریں. اور اگر آپ یہ کام کریں گے, اور ہمیں ریجنل پارٹی اگر یہ کہتے ہیں نا ہم ریجنل پارٹی بنے ہیں, ہمارا بار بار سر کاٹا جاتا ہے, بہت شکریہ, ہمیں آخری فکرہ مارا جاتا ہے. ختم ہو گیا. بونیال ہاشمی صاحب, ملکہ بخاری صاحبہ, بہت شکریہ. ناظرین, اپوزیشن ایک تحریک کا آغاز کرنے جا رہی ہے. ٹینس ٹائمز ہوں گے آگے, ظاہری بات ہے کچھ ایسی باتیں کہی جائیں گی جو حکومت برداشت نہیں کرے گی, اور حکومت کی جانب سے بھی اپوزیشن کے حوالے سے کچھ اس طرح کی باتیں آئیں گی آنے والے وقتوں میں جو ٹھیک نہیں ہوں گی. لیکن دونوں سائڈز کو ایک بات ذہن میں رکھنی ہے, یہ جو کچھ بھی ہے یہ پاکستانی عوام کے لیے ہے, اس پاکستان کے لیے ہے. پاکستان ضرور جمہوریت کے لیے آپ لوگ اپنی اپنی کوششیں کریں, ضرور تقاریر کریں, ایک دوسرے کے خلاف کریں, لیکن آخر میں سب سے بڑی جیت اس ملک کی ہونی چاہیے, اس عوام کی ہونی چاہیے. پروگرام ٹو دی پوائنٹ سے اب تک اتنا ہی. اللہ حافظ.